तमाम तारीफ़ें रब्बे ज़ुल के लिए और करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुर्शिद साईं सरकार सरदार ज़ादा तजम्मुल अब्बास के रूहानी और एस्ट्रोलॉजिकल चैनल पर आप सबको खुशामदीद। आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे बुर्ज के बारे में जिसके बारे में आने वाले वक्त में सितारों की चाल एक बड़ी तब्दीली की खबर दे रही है। जी हाँ नाज़रीन, आज का मौजू है बुर्ज मीज़ान यानी कि लिब्रा के लिए आने वाली वो हैरानकुन तब्दीलियाँ जिनके बारे में माहिरीन एस्ट्रोलॉजिस्ट का कहना है कि आने वाले दिनों में मीज़ान वालों की ज़िंदगी का रुख बदल सकता है। अगर आपका ताल्लुक़ बुर्ज मीज़ान से है या आपके घर में, दोस्तों में या ख़ानदान में कोई लिब्रा से ताल्लुक़ रखता है तो ये वीडियो आपके लिए निहायत अहम है। ये वीडियो आपके लिए इंतहाई अहम साबित हो सकती है क्योंकि सितारों की गर्दिश इस बात की तरफ इशारा कर रही है कि मीज़ान वालों के लिए एक ऐसा दौर शुरू होने वाला है जिसमें कुछ पुराने मसाइल ख़त्म होंगे, कुछ नई राहें खुलेंगी और कुछ ऐसे फासले सामने आएंगे जो ज़िंदगी को बिल्कुल नए रास्तों पर ले जा सकते हैं। नाज़रीन इकराम, एस्ट्रोलॉजी की दुनिया में बुर्ज मीज़ान को तवाज़ुन, इंसाफ और ख़ूबसूरती का बुर्ज कहा जाता है। लेकिन अगर हर बुर्ज की तरह मीज़ान की ज़िंदगी में भी ऐसे दौर आते हैं जब इंसान को आजमाइशों से गुजरना पड़ता है। बहुत से मीज़ान अफराद पिछले कुछ अरसे से ज़हनी दबाव, माली मुश्किलात या रिश्तों के मसाइल का सामना कर रहे थे, लेकिन अब सितारों की नई पोजीशन इस बात का इशारा दे रही है कि किस्मत का पहिया आहिस्ता आहिस्ता बदलने जा रहा है। इस वीडियो में हम तफसील से जानेंगे कि आने वाले वक्त में बुर्ज मीज़ान वालों के लिए कौन सी बड़ी तब्दीलियां होने वाली हैं, कौन से मौके उनके दरवाजे पर दस्तक दे सकते हैं और उन किन चीज़ों से एहतियात करना ज़रूरी होगा। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें क्योंकि मुमकिन है इसमें बताई गई कोई बात आपकी ज़िंदगी के लिए एक अहम पैगाम बन जाए। नाज़रीन इकराम, अगर हम एस्ट्रोलॉजी के असूलों के मुताबिक बुर्ज मीज़ान की मौजूदा फल्की सूरत हाल का जायज़ा लें तो हमें एक बहुत अहम तब्दीली नज़र आती है। सितारों की हरकत इस बात की तरफ इशारा कर रही है कि मीज़ान वालों की ज़िंदगी में एक ऐसा मरहला शुरू हो रहा है जहाँ पुराने रुके हुए काम आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ना शुरू हो सकते हैं। बहुत से मीज़ान अफराद ऐसे हैं जिन्होंने पिछले चंद सालों में मेहनत तो बहुत की लेकिन नताइज उनकी तवक्को के मुताबिक नहीं मिल सके। बाज़ लोग कारोबार में रुकावटों का शिकार रहे, कुछ को मुलाजमत में तरक्की नहीं मिली और कुछ अफराद ज़ाती ज़िंदगी में उलझनों का शिकार रहे। लेकिन नजूमी एतबार से अब सूरत हाल आहिस्ता आहिस्ता तब्दील हो रही है, ख़ास तौर पर जब मुश्तरी और ज़ुहरा की पोजीशन मजबूत होती है तो बुर्ज मीज़ान वालों की किस्मत में एक नई रोशनी पैदा होने लगती है। इसका मतलब है यह है कि सब कुछ एक दिन में नहीं बदलेगा, बल्कि इसका मतलब है कि आने वाले महीनों में ऐसे मौके पैदा होंगे जिनसे फ़ायदा उठाकर मीज़ान अफराद अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकते हैं। एस्ट्रोलॉजी के माहिरीन का कहना है कि मीज़ान वालों के लिए ये वक्त ख़ास तौर पर फ़ैसलों का वक्त होगा। अगर वो हिम्मत और एतमाद के साथ दुरुस्त फैसले करेंगे तो किस्मत उनका साथ दे सकती है, लेकिन अगर वो पुरानी गलतियों को दोहराते रहे तो अच्छे मौके भी ज़ाया हो सकते हैं। इसलिए ज़रूरी है कि मीज़ान वाले आने वाले वक्त को संजीदगी से लें और अपनी ज़िंदगी में नज़्म व ज़ब्त पैदा करें, क्योंकि सितारे रास्ता तो दिखा सकते हैं लेकिन उस रास्ते पर चलना इंसान के अपने फ़ैसलों पर मुनहसर होता है। नाज़रीन इकराम, बुर्ज मीज़ान की ज़िंदगी में जो बड़ी तब्दीली आ रही है उसका ताल्लुक़ सिर्फ़ किस्मत या मौके से नहीं बल्कि शख्सियत के अंदर पैदा होने वाली तब्दीली से भी है। बहुत से मीज़ान अफराद फितरतन नरम दिल और हसास होते हैं। वो अक्सर दूसरों को खुश रखने के लिए अपनी ख्वाहिशात को पीछे छोड़ देते हैं, लेकिन आने वाला वक्त उन्हें ये सिखा सकता है कि अपनी ज़िंदगी में तवाज़ुन कायम करना कितना ज़रूरी है। एस्ट्रोलॉजी के एतबार से जब कुछ ख़ास सितारे मीज़ान के ज़ाविये पर असरअंदाज होते हैं तो इंसान के अंदर खुद एतमादी बढ़ने लगती है। यही वजह है कि आने वाले महीनों में बहुत से मीज़ान अफराद अपने अंदर एक नया हौसला महसूस कर सकते हैं। वो ऐसे फ़ैसले भी कर सकते हैं जिनके बारे में पहले वो सिर्फ सोचते थे।
مثال کے طور پر اگر کوئی شخص نیا کاروبار شروع کرنے کا ارادہ کر سکتا ہے، کوئی اپنی ملازمت تبدیل کرنے کا سوچ سکتا ہے، اور کچھ لوگ اپنی زندگی کے اہم رشتوں کے بارے میں واضح فیصلہ کر سکتے ہیں۔ یہ تبدیلی دراصل اندرونی بیداری کی علامت ہوتی ہے۔ جب انسان اپنے اندر موجود طاقت کو پہچان لیتا ہے تو اس کی زندگی کے راستے خود بخود بدلنے لگتے ہیں۔ اسٹرالوجی کے مطابق یہی وہ وقت ہوتا ہے جب میزان والے اگر اپنی صلاحیتوں کو صحیح سمت میں استعمال کریں تو وہ نہ صرف اپنی زندگی بہتر بنا سکتے ہیں بلکہ دوسروں کے لیے بھی ایک مثال بن سکتے ہیں۔ اس لیے آنے والا وقت میزان والوں کے لیے خود کو پہچاننے اور اپنی اصل طاقت کو دریافت کرنے کا وقت بھی ہو سکتا ہے۔ ناظرین اکرام، اگر ہم مالی معاملات کی بات کریں تو برج میزان کے لیے یہاں بھی کچھ دلچسپ تبدیلیاں نظر آ رہی ہیں۔ بہت سے میزان افراد پچھلے عرصے سے مالی دباؤ کا شکار رہے ہوں گے۔ بعض لوگوں کے کاروبار میں منافع کم ہوا ہوگا، کچھ افراد قرض یا اخراجات کی وجہ سے پریشان ہو رہے ہوں گے، لیکن فلکیاتی اشارے یہ بتا رہے ہیں کہ آنے والے وقت میں مالی حالات میں آہستہ آہستہ بہتری آ سکتی ہے۔ خاص طور پر وہ میزان افراد جو تخلیقی صلاحیت رکھتے ہیں یا آرٹ، ڈیزائن، میڈیا، بیوٹی یا مشاورت کے شعبوں سے تعلق رکھتے ہیں، ان کے لیے نئے مواقع پیدا ہو سکتے ہیں، کیونکہ برج میزان پر زہرہ کا اثر ہوتا ہے اور زہرہ حسن، تخلیق اور دلکشی کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے بہت سے میزان افراد اپنی تخلیقی صلاحیتوں کے ذریعے کامیابی حاصل کرتے ہیں۔ آنے والے وقت میں کچھ میزان افراد کو ایسا موقع بھی مل سکتا ہے جو ان کی مالی حالت کو بہتر بنانے میں اہم کردار ادا کرے، لیکن نجومی ماہرین ایک اہم بات کی طرف بھی توجہ دلاتے ہیں کہ اس وقت غیر ضروری خرچ سے بچنا بھی ضروری ہوگا، کیونکہ جب قسمت کے دروازے کھلتے ہیں تو بعض اوقات انسان جذبات میں آ کر غلط مالی فیصلے بھی کر لیتا ہے۔ اس لیے بہتر یہی ہوگا کہ میزان والے ہر بڑے مالی فیصلے سے پہلے اچھی طرح سوچیں اور جلد بازی سے گریز کریں۔ ناظرین، برج میزان کی زندگی میں آنے والی تبدیلیوں کا اثر صرف مالی معاملات تک محدود نہیں ہوگا، بلکہ رشتوں اور جذباتی زندگی میں بھی اہم تبدیلیاں دیکھنے کو مل سکتی ہیں، کیونکہ میزان کو محبت، ہم آہنگی اور تعلقات کا برج سمجھا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس برج کے لوگ رشتوں کو بہت اہمیت دیتے ہیں، لیکن بعض اوقات یہی حساسیت انہیں تکلیف بھی دیتی ہے۔ اسٹرالوجی کے اعتبار سے آنے والا وقت میزان والوں کو یہ موقع دے سکتا ہے کہ وہ اپنے رشتوں کو ازسر نو جائزہ لیں۔ کچھ لوگ ایسے رشتوں سے دور ہو سکتے ہیں جو ان کے لیے ذہنی دباؤ کا باعث بن رہے تھے، جبکہ کچھ لوگوں کی زندگی میں نئے اور مثبت تعلقات بھی آ سکتے ہیں۔ خاص طور پر وہ افراد جو طویل عرصے سے تنہائی محسوس کر رہے تھے، ان کے لیے کسی خاص شخص کی آمد بھی ممکن ہو سکتی ہے۔ اسی طرح شادی شدہ افراد کے لیے بھی تعلقات میں بہتری کے امکانات پیدا ہو سکتے ہیں اگر وہ ایک دوسرے کو بہتر سمجھنے کی کوشش کریں۔ اسٹرالوجی کا اصول یہ کہتا ہے کہ جب انسان کے ستارے بدلتے ہیں تو اس کے ارد گرد کے لوگ بھی بدلنے لگتے ہیں۔ اس لیے آنے والے وقت میں میزان والوں کی زندگی میں کچھ نئے لوگ شامل ہو سکتے ہیں جو ان کے مستقبل پر مثبت اثر ڈالیں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ضروری ہے کہ میزان افراد اپنے دل کے دروازے کھلے رکھیں اور ماضی کی تلخیوں کو اپنے حال پر حاوی نہ ہونے دیں۔ اب بات کریں گے برج میزان والوں کے لیے خاص وظیفہ کی، جو کہ ان کے اچھے وقت کو مزید اچھا بنا دے گا، اور اگر حالات ان کے اگینسٹ جانے کی کوشش کریں گے تو اس کو بھی بہتر بنا دے گا، کیونکہ ہم اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ ستارے صرف راستہ دکھاتے ہیں، اصل طاقت صرف اور صرف اللہ رب العزت کی ہے جو ہر چیز کو چلاتی ہے، لیکن دعا کے ساتھ اور تدبیر کے ساتھ تقدیر کو بدلا جا سکتا ہے۔ تو برج میزان کے لیے خاص وظیفہ ہے یا عدلو یا اللہ 111 مرتبہ پڑھنا ہے نماز فجر اور نماز عشاء کی نماز کے بعد، اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کرنا ہے، اور یا عدلو یا اللہ 111 مرتبہ پڑھتے رہنا ہے۔ اس سے آپ کے دل کو سکون حاصل ہوگا اور آپ کی منزلیں آسان ہوں گی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں، اور اگر ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور
صدقہ بھی دیتے رہیں۔ رمضان کے مہینے میں آپ کا صدقہ ہے کسی روزہ دار کو روزہ افطار کروا دیں، یا کسی کو عید کے کپڑے لے دیں، عید کی کوئی ضروریات پوری کر دیں، اور عید کے بعد روزمرہ زندگی میں کسی کی بھی مالی مدد فرما دیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں عطا فرمائے، الہی آمین۔